बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सरवत वलीम हूँ। आप लोग जहाँ रहें खुशबाश रहें, अल्लाह की अमान में रहें, बखैर आफ़ियत आप लोग रहें। मैं समझती हूँ और ये मैं अब कह भी रही हूँ कि इमरान ख़ान जो हैं वो मुक़द्दर के सिकंदर हैं। एक ऐसा शख्स जो मट्टी में हाथ डालता है उसको सोना कर देता है। एक ऐसा शख्स जो कुछ भी करता है नाम रोशन कर देता है, अपना भी और इस मुल्क का भी, पाकिस्तान का भी। इमरान ख़ान हकीकत में मुक़द्दर का सिकंदर है। आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से नैब तरामीम जो हैं वो बहाल कर दी गई हैं और देखा जाए तो ये केस इमरान ख़ान साहब हैं वो हार गए हैं। और इमरान ख़ान साहब ये समझते थे कि ये जो नैब तरामीम पीडीएम दौर के अंदर की गई हैं ये सरासर जो है ये आइन के मुतसादम है। और आज इमरान ख़ान साहब केस हार गए हैं, मगर कभी देखा है कि एक शख्स केस हार जाए और हार कर भी वो जीत जाए, उसे इमरान ख़ान कहते हैं। और यही वजह है कि इमरान ख़ान मुक़द्दर का सिकंदर है। तफसील में आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से आज जो एक महफूज शुदा फ़ैसला जो जून के महीने में, जून के पहले हफ्ते में जिसे महफूज किया गया और उस फ़ैसले को आज सुना दिया गया है। ये फ़ैसला था क्या और इमरान ख़ान साहब इसके ख़िलाफ़ क्यों गए थे, ये तफसील आप लोगों को बताऊँगी। मगर सरासर ये ख़बर नोट कर लें कि इमरान ख़ान साहब अब उन्हें तोशाखाना का जो दोबारा से उनके ऊपर केस हुआ है, उनके तोशाखाना 2 केस जो उनके और बुशरा बीबी के ऊपर हुआ है, इसमें भी इमरान ख़ान साहब को फ़ायदा होने वाला है। 190 मिलियन पाउंड का जो स्कैंडल है उसमें भी इमरान ख़ान साहब को बहुत बड़ा फ़ायदा होने वाला है। और इसी वजह से इमरान ख़ान साहब केस हारे हैं, मगर केस हार कर भी जीत गए हैं। अच्छी खबर एक और भी है, वो ये कि अज़हर मशवानी जो हैं उनके दोनों भाई लापता थे और गुज़श्ता 3 महीने से लापता थे। आज वो बखैर आफ़ियत अपने घर पहुंच चुके हैं। ये बड़ी आम खबर है। जुम्मे का दिन फिर एक मरतबा से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान ख़ान साहब के लिए मुबारक साबित हुआ है। और इसके अलावा याद रखें कि कल मैंने आपको अपने व्लॉग में कहा था कि तहरीक इंसाफ की जो काली रात थी वो ख़त्म होने के करीब है, उजाला होने लगा है। और कल से ऑनवर्ड आज तक जो हैं वो सारी ख़बरें ऐसी हैं जिससे नज़र आ रहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और ख़ास तौर पे इमरान ख़ान साहब का जो बुरा वक्त था, या इमरान ख़ान साहब के ऊपर जो सख्ती का वक्त था, वो कम हो रहा है। और अल्टीमेटली इसका फ़ायदा इमरान ख़ान साहब और पूरी पीटीआई को होने के करीब है। नैब के ऊपर जो तरामीम थी वो तरामीम क्या हैं ये मैं आपको पहले बताती हूँ, फिर आपको अंदाज़ा होगा कि क्यों मैं कह रही हूँ कि तोशाखाना 2 केस हो गया, 190 मिलियन पाउंड का जो स्कैंडल केस है वो भी इमरान ख़ान साहब के लिए ख़त्म हो जाएगा। आज जो है वो तोशाखाना 2 केस है, इसमें इमरान ख़ान साहब के और बुशरा बीबी की तरफ से ज़मानत बादस गिरफ़्तारी की जो दरख्वास्तें हैं उनकी भी सुनवाई होने वाली है। पहले आप नैब तरामीम सुन लें ताकि आपको अंदाज़ा हो कि असल में वारदात क्या थी और क्यों इमरान ख़ान साहब इन तरामीम को आइन के मुतसादम करार दे रहे थे और इसके लिए वो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान चले गए थे। 27 ऐसी तरामीम की गई थी पीडीएम के दौर के अंदर, और जिसके अंदर बहुत सारे ऐसे मामला थे जिन्हें नैब के दायरे इख्तियार से बाहर निकाल दिया गया था। इसमें एक तो ये चीज़ की गई थी कि 50 करोड़ से जो कम करप्शन के केसेस होंगे नैब उनकी तहकीकात नहीं कर सकेगा, और जो जजेस की तकर्री का इख्तियार है वो सदर ममलकत से लेके वफाकी हुकूमत को दे दिया गया था। फिर ये कहा गया था कि जहाँ पर जुर्म का इर्तिकाब हुआ हो उसी इलाके की जो एहतसाब अदालत है वहीं पर ये मुकदमा चलाया जा सकेगा। बाकी जो चीज़ें नैब के लिए थी उसमें कहा गया था कि नैब को हाई कोर्ट की मदद से निगरानी की इजाज़त देने का जो इख्तियार था वो भी नैब से वापस लिया गया। सूबाई हुकूमतें हों, वफाकी हुकूमतें हों या मकामी हों, ये इनके जो टैक्स मामलात पे कार्रवाई जो है वो नैब नहीं कर सकता था। नैब को बांध दिया गया था और कहा गया था कि मुल्क के अंदर जो रेगुलेटरी इदारे हैं वो भी नैब के दायरे इख्तियार में नहीं आएंगे। फिर कहा गया था कि नैब जो है मुल्ज़िमान के ख़िलाफ़ तहकीकात की जो सरकारी एजेंसी है उससे मदद नहीं ले सकेगा। और ये भी कहा गया था कि मुल्ज़िम जो नैब की हिरासत में होगा उसको आगाह किया जाएगा कि तुम्हारे ऊपर ये इल्ज़ामात हैं और इन इल्ज़ामात की बुनियाद पर जो है उसको अपने दिफा का हक़ भी हासिल हो सकेगा। इमरान ख़ान साहब इन तरामीम के ख़िलाफ़ इसलिए अदालत में गए थे क्योंकि उन्हें पता था कि जो चीज़ें नैब के दायरे इख्तियार से बाहर निकाली गई हैं उसका सरासर फ़ायदा जो है ये सारे करप्ट और चोर सियासतदान जो हैं वो समेटेंगे। जिन सियासतदानों ने इन नैब तरामीम के नतीजे में फ़ायदा समेटा और क्लीन चिटें ली उनमें मियाँ नवाज शरीफ साहब शामिल हैं, मियाँ शहबाज शरीफ साहब शामिल हैं, इसके अंदर शाहिद खाकान अब्बासी साहब शामिल हैं, मिफ्ता इस्माइल साहब इसके अंदर शामिल हैं, और सदर ममलकत जो है वो मौजूदा सदर ममलकत आसिफ अली जरदारी के बहुत ही दरीना दोस्त ओमनी ग्रुप भी इसके अंदर शामिल था।
ان سب لوگوں کو ان ترامیم کے بعد کلین چٹ مل گئی. حالانکہ عدالت میں جب عمران خان صاحب گئے اور عمران خان صاحب نے کہا کہ یہ آئین سے متصادم ہے تو ان ترامیم کے اوپر جو ہے ان کو کالعدم قرار دیا گیا. دوبارہ سے اس کی سنوائی ہوئی اور آج سپریم کورٹ آف پاکستان نے جو 6 جون کا محفوظ فیصلہ تھا اس کو سنا دیا. یاد رہے کہ آپ کو یاد ہے عمران خان صاحب کی ایک تصویر لیک ہوئی تھی جب عمران خان صاحب نے نیلے رنگ کی ایک ٹی شرٹ زیب تن کی ہوئی تھی اور سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر جو نیب ترامیم کا کیس تھا اس کی سنوائی ہوئی تھی. تو اس کیس کے اندر عمران خان صاحب کو خود چیف جسٹس آف پاکستان قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے یہ کہا تھا کہ خان صاحب آپ اس کیس کے خلاف تو جا رہے ہیں لیکن اگر یہ نیب ترامیم بحال ہو جاتی ہیں تو اس کا الٹیمیٹلی فائدہ تو آپ کو ہوگا. سب سے زیادہ جو اس وقت صورتحال ہے اس میں سب سے زیادہ فائدہ آپ کو ہوگا. تو عمران خان صاحب نے اس وقت یہ کہا تھا کہ مجھے پتہ ہے کہ اگر میں اس کیس کے حق میں بیٹھ جاتا ہوں تو اس کا فائدہ میں سمیٹ سکوں گا، لیکن یہ صرف میرا معاملہ نہیں ہے، اس ریاست پاکستان اور اس کے اوپر رول کرنے والے ہر شخص کا معاملہ ہے. میں چاہتا ہوں کہ ان ترامیم کو اس لیے کالعدم قرار دیا جائے کہ کل کو کوئی بھی کرپشن کرے، چاہے وہ میں ہوں یا کوئی سیاستدان ہے یا کوئی بااثر لوگ ہیں، وہ کرپشن کریں، اس ملک کو اگر جونکوں کی طرح کوئی چوسے گا تو اس کو اس کا خمیازہ بھگتنا پڑے گا. عمران خان صاحب نے کہا تھا اس لیے میں یہ آئینی ترامیم کے حق میں نہیں ہوں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ آئین سے متصادم ہے. اور لیکن آج جو سپریم کورٹ نے فیصلہ دیا اس میں عمران خان صاحب کیس ہار گئے، مگر ہار کر کیوں جیتے یہ بھی اب آپ لوگ سنیے. پہلی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کا جو توشہ خانہ 2 کیس ہے نیب کی طرف سے دائر ہے، اس کے اندر ایک تو ضمانت بعد از گرفتاری کی درخواستوں کی سماعت آج ہونے جا رہی ہے. مگر یاد ہے کہ یہ جو توشہ خانہ کا کیس ہے اس میں عمران خان صاحب کے اوپر جو الزام ہے وہ 7 کروڑ روپے کا الزام ہے اور ترامیم کے نتیجے میں کہا گیا ہے کہ 50 کروڑ سے جو کم کرپشن کے کیسز ہوں گے نیب ان کی تحقیقات نہیں کر سکے گا. یعنی کہ یہ توشہ خانہ کا جو کیس ہے عمران خان اور بشرا بی بی کے اوپر، یہ کیس تو اڑ گیا. اس کے بعد دوسرا جو معاملہ ہے وہ ہے 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل کا، جس کی سماعتیں احتساب عدالت کر رہی ہے اڈیالہ جیل کے اندر. اب جو 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل ہے اس کے مطابق جو نیب ترامیم گورنمنٹ نے کی ہیں، نیب ترامیم یہ کہتی ہیں کہ کیبنٹ کی طرف سے، کابینہ کی طرف سے جو فیصلے کیے جائیں گے ان کو بھی وہ انویسٹیگیٹ نہیں کر سکے گا، استثناء حاصل ہوگا کابینہ کے فیصلوں کو. عمران خان صاحب کے دور کے اندر جو القادر ٹرسٹ کیس ہے یا 190 ملین پاؤنڈ سکینڈل ہے، یہ بھی کابینہ کا ایک فیصلہ تھا اور کابینہ کے فیصلوں کو ان ترامیم کے نتیجے میں استثناء حاصل ہے. یعنی کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ بہت بڑا فائدہ سمیٹیں گے اس نیب ترامیم کے کیسز کے حوالے سے. جو یہ ترامیم بحال ہوئی ہیں تو الٹیمیٹلی عمران خان صاحب کو اس کا بہت فائدہ ہے. یہی وہ وجہ ہے کہ عمران خان مقدر کا سکندر ہے. اور ابھی عمران خان صاحب کا اختلاف صرف ان ترامیم پہ اس لیے تھا کہ بہت سارے ایسے لوگ جو کرپٹ تھے، جن سے پیسہ نکلوانا تھا، جن کے اوپر کرپشن تھی، جن کے اوپر ریفرنسز تھے، وہ انویسٹیگیٹ ہونے چاہیے، چیزیں کھلنی چاہیے، پیسہ پاکستان واپس آنا چاہیے اور لوگوں کو باور ہونا چاہیے کہ کون چور ہے کون چور نہیں ہے. لیکن اب چونکہ یہ نیب ترامیم قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے بحال کر دی ہیں اور تاریخ اس ایک فیصلے کو اس طرح سے لکھے گی کہ کالا دھن سفید کرنے کا جو ایک فیصلہ ہے وہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے دیا ہے. اب پتہ نہیں عمران خان صاحب کس طرح سے یا ان کی جماعت یا ان کی لیگل جو ٹیم ہے وہ کس طرح سے خان صاحب کو اس کا فائدہ پہنچا سکے گی اور کیا عمران خان صاحب اس سے فائدہ سمیٹنا چاہیں گے، یہ بھی اپنی جگہ پر ایک سوال ہے. لیکن پاکستان تحریک انصاف کے لیے بہت کچھ اچھا ہو رہا ہے اور جو مجھے آج اس فیصلے کے بعد نظر آ رہا ہے، اس کی امپلیکیشنز جو نظر آ رہی ہیں، ایسا لگتا ہے کہ وہ دن دور نہیں ہے کہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ جیل سے نکل کر باقاعدہ لوگوں کے درمیان یا اپنے گھر کے اندر محفوظ طریقے سے آ جائیں گے. کیونکہ اس کی وجہ یہ کہ عمران خان صاحب کے اوپر جو ہے وہ ایک ہی کیس اس وقت چل رہا ہے اور عمران خان صاحب کے اندر اس وقت کیس میں کسی میں مجرم ڈکلیئر نہیں ہے، وہ ایک ملزم کی حیثیت سے اس وقت اڈیالہ جیل کے اندر موجود ہیں. اب سارے کیسز تو دھل گئے، اب پیچھے مسئلہ صرف جو باقی رہتا ہے وہ 9 مئی کا رہتا ہے. اب 9 مئی کا جو کٹا کٹی کھلنا ہے وہ جب کھل جائے گا اس کے بعد چیزیں واضح ہوں گی عمران خان صاحب کے لیے. لیکن ابھی تک کی جو صورتحال ہے، پی ٹی آئی کے لوگ واپس گھروں کو آ رہے ہیں، ضمانتیں ہو رہی ہیں اور نرمی کا ایک برتاؤ پی ٹی آئی کے لیے نظر آ رہا ہے، جلسے کا NOC جاری ہو جاتا ہے. کیا یہ نرمی کا جو اثر ہے عمران خان صاحب کے جیل کے اندر تک بھی پہنچے گا یا نہیں پہنچے گا، یہ بھی اپنی جگہ سوال ہے. اب دیکھنا یہ کہ خان صاحب اور ان کی لیگل ٹیم جو ہے اس پورے کیس کو، اس پورے معاملات کو کس طرح سے ہینڈل کرتی ہے. تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت سا خیال رکھیے. خدا حافظ.